उसका जब जलमों पे नाम आए इतनी जितनी तलब थी उससे सिवाही बना दिया। पीछे के लोग नहीं बोल रहे हैं, आवाज नहीं पहुंच रही है। मौला मौला ने मुस्तफा का सिपाही बना दिया। मौला मौला ने मुस्तफा का सिपाही बना दिया। नाते रसूल ने मुझे मदीने का राही बना दिया। रब नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने मशाई के अहले सुन्नत, आमदे गौसे औलादे गौसे आजम हजरत राही बस्तवी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। फैजाने मशाई के अहले सुन्नत और से साले ही फैजाने औलादे गौसे आजम, प्यारे सरकार मुजाहिदे मिल्लत, इनाम देने वाले हजरत जिंदाबाद। मुझो बनाया तो ऐसा बना दिया। वाह वाह वाह, माइक का बेस कभी नहीं बढ़ाना चाहिए, माइक का वॉल्यूम और इको बढ़ाइए, बेस को कंसंट्रेट रखिए। इस लाउड स्पीकर से दोस्ती किए हुए मुझे 52 साल हो गए। 52 साल से मैं नाते रसूल पढ़ता हूँ तो मुझे पता है ना कि ये कब क्या करता है, इसलिए बिल्कुल आप सही माइक आपका चल रहा है। महबूब जो बना तो ऐसा बना दिया। अरे महबूब जो बनाया तो ऐसा बना दिया। अरे काबे का काबा गुंबदे खजरा बना दिया। काबे का काबा गुंबदे खजरा बना दिया। काबे का काबा गुंबदे खजरा बना दिया। बहुत बड़ी बात, बहुत छोटी जबान से कहने जा रहा हूं, समाज पूछा किसी ने मुझसे कि जन्नत है किस तरह, पूछा किसी ने मुझसे कि जन्नत है किस तरह, पूछा किसी ने मुझसे कि जन्नत है किस तरह। अरे मैंने वही मदीने का नक्शा बना दिया। मैंने फैजाने मशाई के अहले सुन्नत, औलादे गौसे आजम, आमदे सरकार औलादे गौसे आजम हजरते राही बस्तवी। मैंने वही मदीने का नक्शा बना दिया। मैंने वही मदीने
का नक्शा बना दिया। एक शेर और हवाले करता हूँ, समाप्त समय जहां तक मेरी आवाज पहुंचे। नूरे रुखे रसूल का आलम न पूछिए, नूरे रुखे रसूल का आलम न पूछिए। आका के नूर पे तस्करा करने वालों, आका के चेहरे अनवर के नूर पे तहूर पे तस्करा करने वालों, आका के रुखसार के नूर पे तस्करा करने वालों, रही बस्तवी तलवों की बात करता है। बात में अगर सदाकत हो तो दुआएं मिलनी चाहिए। नूरे रुखे रसूल का आला न पूछिए, अरे तलवों से उनके चांद का चेहरा बना दिया, तलवों से उनके चांद का चेहरा बना दिया, काबे का काबा गुंबद खजरा बना दिया। एक शेर और समाप्त कि जितनी थी सब समेट के दुनिया की अजमत, जितनी थी सब समेट के दुनिया की अजमत, जितनी तुके दुनिया की अजमत, अरे मौला ने मुस्तफा का मदीना बना दिया, मौला अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद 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 सुहाना जिंदाबाद अल्लाह अकबर। हर तरफ दीवानापन है और भीगी भीगी रात है, हर तरफ दीवानापन है, भीगी भीगी रात है, हर तरफ दीवानापन है और भीगी भीगी रात है, और आमदे आला नबी से नूर की बरसात है। अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद सुभान अल्लाह जिंदाबाद अल्लाह अकबर। वाह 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 वाह। एक तरफ उलमाए दीन, एक संत हुफ़ाज़े किराम, आले रसूल औलादे अली हजरते राशिद मक्की साहब दामतुर पर खातुमुल खुसिया तशरीफ रखते हैं, औलादे गौसे आजम बैठे हैं, शेर सुनिए। एक तरफ उलमाए दीन, एक संत हुफ़ाज़े किराम, हजरते राशिद है दूल्हा ये हसी पा
فتح سرکار حضور سید راشد میاں صاحب قبلہ ان سے صالحی تیارے سرکار مجاہد ملت حضرت راہی مستوی ایک طرف اچھا میں نے سارا پیسہ دے دیا تو کیا بالیسر میں مودی بھائی کا نام نہیں چلتا؟ ایسا مت بولو, اگر مودی بھائی کا نوٹ چلتا ہے ایک کام سے دو ثواب. آپ کا یہ نظرانہ نعت رسول سن کے دے رہے ہو اس کا ثواب, اور آپ کی رقم آستانے کے کام میں لگا دی جا رہی دوسرا ثواب. یعنی ایک ساتھ دو دو ثواب مل رہا ہے, تب بھی مودی بھائی کے نہیں دو گے. جب تک مودی بھائی کی نوٹ نہیں نکالو گے تب تک میں پڑھتا رہوں گا چاہے فجر کی اذان ہو جائے. ایک طرف ایک سمت حفاظ کرام حضرت راشد دولہ یہ حسین بارات ہے, حضرت راشد دولہ یہ حسین بارات ہے. وہ شعر پہنچا رہا ہوں جس پہ اگر عمل کرو گے تو مالا مال ہو جاؤ. صدقہ مصطفیٰ کا آج ان سے مانگیے. یہ اولاد بہت سے آزاد ہے, مصرت ہو رہی ہے. صدقہ آلِ مصطفیٰ کا آج ان سے مانگیے. ارے یہ لٹاتے ہیں ہمیشہ ان کے گھر کی سے صالحی حضرت راہی مستوی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. مودی بھائی والا نوٹ آ گیا ہے ماشاءاللہ. یہ نوٹ آل رسول کی جیب سے آیا ہے, جس پیسے میں یہ پیسہ شامل ہو جائے اس پیسے کی معراج ہویا جائے کرتی ہے. اگر کمیٹی والے اجازت دیں تو یہ پیسہ راہی مستوی اپنی جیب میں رکھ لے. آلِ مصطفیٰ کا آج ان سے مانگیے. ارے لٹاتے ہیں ہمیشہ ان کے گھر کی بات ہے, یہ لٹاتے ہیں ہمیشہ ان کے گھر آمدے آل نبی سے نور کی برسا. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ نے مودی بھائی کا نوٹ دے دیا اس لیے پروگرام بزرگوں کا. واہ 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 واہ, راستہ بزرگوں کا کربلا سے ملتا ہے. پورا مجمع بیدار ہو جائے ورنہ حشر میں دامن پکڑیں گے تو کیا ہوگا آپ کا. راستہ بزرگوں کا, مطلب میں لے جانا کہاں چاہتا ہوں. راستہ بزرگوں کا کربلا سے ملتا ہے. راستہ بزرگوں کا کربلا سے ملتا جس طرح صفا مروہ حاجرہ سے ملتا ہے, جس طرح صفا مروہ. اللہ اکبر,
یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر صفا مروہ حاجرہ سے ملتا ہے سبحان اللہ حبیبی ہو قادری حبیبی ہو اشرفی نسیمی ہو قادری حبیبی ہو اشرفی نسیمی ہو قادری حبیبی ہو اشرفی نسیمی ہو سلسلہ یہ سب میرے مصطفیٰ سے ملتا ہے نعرہ تکبیر فیضان غوث العظم عرص صالحی مسلک اعلی حضرت حضرت راہی مستوی ہم تو سمجھے لال والا وہی ہے کسی کے پاس ہو تو ذرا دکھا دو مودی بھائی والا نوٹ کسی کے پاس ہے بھی نہیں قادری حبیبی ہو اچھا صحیح ہے اصل میں ایسا کہ سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کون سی نوٹ کی بات کر رہے ہیں آپ مودی بھائی کا سب سے بڑا نوٹ ہے میں اسے کہہ رہا ہوں سب سے بڑا نوٹ یہ پانچ سو والا تو بار بار آ رہا ہے آئے ہائے ارے آستانے کا تعمیری کام چل رہا ہے راہی بستری تم مائک پہ ہو اور بڑا والا نوٹ نہ آ جائے ڈوب کے مر جاؤ اب آیا ہے اب آیا ہاتھ ہو اشرفی نسیمی ہو قادر حبیبی ہو اشرفی نسیمی ہو سلسلہ سب میرے مصطفیٰ سے ملتا ہے سب میرے مصطفیٰ سے ملتا ہے جس طرح صفا مروہ حاجرہ سے ملتا ہے راستہ بزرگوں کا کربلا سے ملتا ہے جی لگا کے بابا صاحب ایمان ہو گیا ایمان ہو گیا فضل خدا سے صاحب ایمان ہو گیا ایمان ہو گیا فضل خدا سے صاحب ایمان ہو گیا جے پال کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا مسلمان ہو گیا جے پال کلمہ پڑھ کے مسلمان مسلمان ہو گیا جے پال کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا بہت سبحان اللہ یہ کون نکالی یہ تو ارجیت پٹیل والی ہے اچھا یہ بھی مودی بھائی نے یہی سب نوٹ نکالے ہیں چورن والے سے ملتا جلتا ہے شیر سنیے کہ خواجہ پیا کی جس پہ نگاہ کرم ہوئی نگاہ کرم ہوئی اولاد غوث اعظم کو دیکھیں اور راہی بستری کا شیر خواجہ پیا کی جس پہ نگاہ کرم ہوئی نگاہ کرم ہوئی خواجہ پیا کی جس پہ نگاہ کرم ہوئی وہ شخص اپنے
وقت کا سلطان ہو گیا سلطان ہو گیا تکبیر نعرہ رسالت فیضان مشائخ اہل سنت اولاد غوث اعظم ان سے صالحین حضرت راہی مستوی خواجہ پیا کی جس پہ نگاہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی یا علی زندہ باد اب تو سب نئے آئیں گے بس زندہ باد اللہ اکبر زندہ باد زندہ باد صبح میں لکھنؤ سے چلا میاں تو آپ کی فلائٹ سے گھنٹہ بعد میری فلائٹ تھی تو ایک جگہ بہت بھیڑ تھی تو لیٹ ہوتے ہوتے ہم بچے میں نے کہا بھائی کیسی بھیڑ ہے کہنے لگے جس پہ نگاہ کرم ہوئی نگاہ کرم ہوئی خواجہ پیا کے جس پہ نگاہ کرم ہوئی وہ شخص اپنے وقت کا سلطان ہو گیا سلطان ہو گیا وہ شخص اپنے وقت کا سلطان ہو گیا سلطان ہو گیا جے پال کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا مسلمان ہو گیا شکریہ ان شاء اللہ جہاں والو وہ عظمت ہے جہاں والو وہ عظمت ہے جمالو دین سید کی ایک بھی شخص خاموش رہے گا میں شاعر ہوں قلم اٹھاؤں گا یہی شعر کہوں گا اور آپ تک پہنچاؤں گا جہاں والو وہ عظمت ہے جمالو دین سید کی جہاں والو وہ عظمت ہے جمالو دین سید کی علی کے گھر سے نسبت ہے جمالو دین سید کی علی کے گھر سے نسبت ہے جمالو دین سید کی علی کے گھر سے نسبت ہے جمالو دین سید نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ عرس صالحی سیدہ سا نسیم اکبر قادری سیدہ سا وسیم اکبر قادری سیدہ سا سرفرد نیر قادری سیدہ سا جمال الدین عابد القادری نعرہ تکبیر علی کے گھر سے نسبت ہے جمال و دین سید کی جہاں وہ عظمت ہے جمال و دین سید کی علی کے گھر سے نسبت ہے جمال و دین سید کی علی کے گھر سے نسبت ہے جمال و دین سید کی ایک شعر ایک شعر اور سن لو جی عطا غلاموں کی خبر لینا غلاموں کی خبر لینا گدا کو شاہ کر دینا غلاموں کی خبر لینا گدا کو شاہ کر دینا غلاموں کی خبر لینا گدا کو شاہ کر دینا یہ ایک ادنا کرامت ہے جمال و دین سید کی یہ ایک تکبیر نعرہ رسالت فیضان مشائخ اہل سنت عرس صالحی فیضان سرکار سید جمال الدین صاحب قبلہ
غلاموں کی خبر لینا گدا کو شاخ کر دینا یہ ایک اتنا کرامت ہے جمال الدین سید کی علی کے گھر سے نسبت ہے جمال الدین سید کی علی کے گھر سے نسبت ہے میں نیچے ہو جاؤں گا اتنا ویٹ اور اتارو غازیوں کے لیے کمیٹی والوں اپنے آپ کو سنبھالو نمازیوں کے لیے ہے نہ پارسا کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے اس کو تو مفتی صاحب بھی پریشان ہو جائیں گے کہ مفتی کہنا کیا چاہتا ہے نہ نمازی کے لیے ہے نہ پارسا کے لیے تو ہے کس کے لیے نمازیوں کے لیے ہے نہ پارسا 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 کے لیے بنی ہے خلد بنی ہے خلد غلام مصطفیٰ آواز آتا پہنچ رہی ہے لاؤڈ اسپیکر اتنا شاندار ہے کہ اگر تین رات لگاتار پڑھا جائے اور کوئی بیمار پڑھے تب بھی ٹینشن نہیں ہوگا تھوڑا سا میں بہت زیادہ بیمار ہوا تو میرے گھر والے مجھے بامبے لیلاوتی اسپتال میں گئے چیک کرانے ایک ہفتہ تک لیلاوتی ہاسپٹل بامبے کا ایک نمبر کا اسپتال ہے وہاں چیک اپ کروایا گیا رپورٹ میں لاج ہوں بولو میں لاج ہوں اب مجھ کو لے چلو مجھ کو لے چلو تیبا ملا علاج ہوا مجھ کو لے چلو تیبا وہاں کی خاک ہے کافی میری شفا کے لیے وہاں کی خاک ہے کافی میری شفا کے لیے وہاں کی خاک ہے کافی میری شفا مشائخ اہل سنت عرس صالحی فیضان اولاد امام حسین یا رسول اللہ آج نہیں تو اللہ اکبر اب ایک شعر میں کمیٹی والوں کے اور ان کے ساتھ ساتھ پورے مجمع کے حوالے کرتا ہوں سماعت کیجیے نہ بوڑھی ماں کو نہ بوڑھی ماں کو ہے حقارت سے دیکھنا ورنہ نہ بوڑھی ماں کو ہے حقارت سے دیکھنا ورنہ نہ بوڑھی ماں کو ہے حقارت سے دیکھنا ورنہ تمام عمر ترس جاؤ گے تو بوڑھی ماں کو ہے حقارت سے دیکھنا
करोगे दुआ के लिए पनीर खुद बोला मान मुस्तफा के लिए। अभी राजा थाम कर के राजा आज मदद को आजा मगध के राजा हम पे करम फरमा जा थाम मगर के राजा। अब मैं दो दो शेर अलग अलग लापी पे पढ़ूंगा तब खत्म होगा। तो ये बात है ना, एक तरफ से सुनते जाओ। मैं दो दो शेर सबके लिए पढ़ूंगा। मेरा नाम राही बस्तरी है। शेर शेर जज्बा है पुतरा बोले सुनियो इनकला बोले जज्बा है पुतरा बोले सुनियो इनकला बोले नचदियो वो तो बैठे आका है नचदियो वो बोले आओ तुम रजा का जवा बोले आओ तुम रजा का जवा बोले। एक बार और सुन लेना तसव्वुर में ऐ मेरे तसव्वुर में ये क्या देख रहा हूँ ऐ मेरे तसव्वुर में ये क्या देख रहा हूँ ऐ मेरे तसव्वुर राही बस्तरी का शेर यहाँ से सुनो और दिल की गहराई से खामोशी से सुनना। आप सुभान अल्लाह नहीं कह सकते चुपचाप बैठे रहकर शेर सुनना। सरकार बचा लेना मुझे हश्र में वरना सरकार बचा लेना मुझे हश्र में वरना सरकार बचा लेना मुझे हश्र में वरना मैं अपनी गुनाहों की सजा देख रहा हूँ मैं अपनी गुनाहों की सजा देख रहा हूँ सरकार। गरीबान में हाथ डाल झांक कर देखना सर झुकाओ और दिल को देखो और शेर सुनो कि आमाल मेरे कुछ भी नहीं कैसे बचूंगा आमाल मेरे कुछ भी नहीं कैसे बचूंगा आमाल मेरे कुछ भी नहीं
बस तेरा करम तेरी अता देख रहा हूँ, बस तेरा करम तेरी अता देख रहा हूँ, बस तेरा करम तेरी अता देख रहा। एक सवाल राही बस्ती आपसे कर रहा है और बैठे बैठे जवाब देगा कि जब वाकई कर्बला गुजरा है, इमाम अली मकाम शहीद कर दिए गए, पूरा खानदान शहीद कर दिया गया, आबिद बीमार तन्हा बचे, वो खेमे में पड़े थे बीमारी के आलम में, खेमे जला दिए गए, लाशों को घोड़ों की टापों से रोदा गया, इस्लाम की शहजादियों के सरों से चादरें छिन गई, आसमान के नीचे से बैठी रही, खेमे जला दिए गए, तो राही बस्तवी सवाल करता है इस मंजर को कौन देख रहा था। आपसे सवाल है, इस मंजर को कौन देख रहा था? मैं बताऊं कौन देख रहा था? सूरज देख रहा था, बस सूरज था। सूरज असर और जोहर के दरमियान में था, ये सारा वाकया सारा मंजर सूरज देख रहा था। सूरज अपनी जबान में कहता क्या है शेर? सूरज ने कहा रात से आ मुझको छुपा ले, कलेजा भी जला रहा है पढ़ने के बाद शेर। सूरज ने कहा रात से आ मुझको छुपा ले, सूरज ने कहा रात से आ मुझको छुपा ले, अरे ज़ैनब को मैं बेबस बेरेदा देख रहा, मैं बेबस तेरे दा देख रहा हूँ। रिदा कहते हैं चादर को दुश्मनों ने सरों से चादरें छीन ली थी और बेचादर के हम इस्लाम की शहजादियां हो गई थी, और हमारी इमाम की बहन ज़ैनब पहरा दे रही थी, ढाड़स दे रही थी, ललकार रही थी दुश्मनों को। सूरज ने कहा रात से आ मुझको छुपा ले, अरे ज़ैनब को मैं बेबस बेरेदा देख रहा हूँ, ज़ैनब को मैं बेबस। नारे रिसालत फैजाने मशाइखे अहले सुन्नत उर्से सालेही सरकार मुजाहिदे मिल्लत हजरते राही बस्तवी साहेब किबला। और सजदे में शब्बीर ने सजदे में दिया सर यही कह कर, शब्बीर ने सजदे में दिया सर यही कह कर, शब्बीर ने सजदे में दिया सर यही कह कर, कि मैं इसमें ही मौला की रजा देख रहा हूँ, इसमें ही मौला की रजा देख रहा हूँ, ऐ मेरे तसव्वुर में ये क्या देख रहा हूँ। पूरा मजमा एक बार जी लगा के दौड़ते पाक की डाली पेश कर। अल्लाहु सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन बादी दौड़ते पाक पढ़ दीजिए। मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें
तुम्हें क्या मालूम, सवाल बाबा का उमंगता तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम। एक बार सुन लीजिए, मैंने इस कलाम को चुकी ना किसी का तुम्हें क्या मालूम, जिद पे जब अड़ जाऊंगा काम कुछ कर जाऊंगा, जिद पे जब अड़ जाऊंगा काम कुछ कर जाऊंगा, इनका कहलाता हूँ मैं इन्हीं का खाता हूँ मैं, इनका कहलाता हूँ मैं इन्हीं का खाता हूँ मैं, बादशाहों से हूँ आला तुम्हें क्या मालूम, साल बाबा का हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम, साल बाबा का हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम। एक बंदा आ रहा है, का हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम, करबला वालों का सदका चैन से पालों का सदका, करबला वालों का सदका चैन से पालों का सदका, गौस ख्वाजा के सदके में सिलसिले वालों का सदका, जो भी मांगोगे मिलेगा तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम, मैं खुद दीवाना दीवाना मैं खुद दीवाना दीवाना, सवाल बाबा का हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम। बहुत बहुत शुक्रिया, एक बार और जी लगा के दो। मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम, साल बाबा का हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम, साल बाबा का हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम। एक बार सुन लीजिए, मैंने इस कलाम को चुकी सुना किसी का तुम्हें क्या मालूम, जिद पे जब अड़ जाऊंगा काम कुछ कर जाऊंगा, जिद पे जब अड़ जाऊंगा काम कुछ कर जाऊंगा, इनका कहलाता हूँ मैं इन्हीं का खाता हूँ मैं, इनका कहलाता हूँ मैं इन्हीं का खाता हूँ मैं, बादशाहों से हूँ आला तुम्हें क्या मालूम, साल बाबा का हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम, साल बाबा का हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम। एक बंदा आ रहा है, आका हूँ मंगता तुम्हें क्या मालूम, करबला वालों का सदका चैन से पालों का सदका, करबला वालों का सदका चैन से पालों का सदका, गौस ख्वाजा के सदके में सिलसिले वालों का सदका, जो भी मांगोगे मिलेगा तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम, मैं खुद दीवाना
दीवाना दीवाना साले बाबा का मगता तुम्हें क्या मालूम, मैं हूँ दीवाना किसी का तुम्हें क्या मालूम। बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार और जी लगा के दुरुद शरीफ। ये हुसैनी तस्केरा है जिसपे हर आलम फेदा है, जिसने सीखा नहीं सर झुकाना, वो है मौला अली का घराना। जिसने सीखा नहीं सर झुकाना, वो है मौला अली का घराना। गुजारिश है इस मनकबत को सुनने के बाद 25 बोरी सीमेंट दे देना, वरना राही बस्तुली का दिल टूट जाएगा। शायर का दिल वैसे भी बहुत नाजुक होता है, आप नहीं दोगे तो मुझे को देना पड़ेगा, तो मैं आपका मेहमान मेहमान से कितना लोगे। तस्केरा है शेर सुनिए, पहले खत दे के उनको बुलाया गया, नबी जादों पर जुल्म उठाया गया, पहले खत दे के उनको बुलाया गया, फिर नबी जादों पर जुल्म उठाया गया। हाय कैसे कलमा दो थे उनकी अजमत को ना समझे, जिनकी ठोकर में सारा जमाना, वो है मौला अली का घरा। सीखा नहीं सर झुकाना, वो है मौला अली का घराना, वो है मौला अली का घराना। अल्लाह अकबर। खून बहने लगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर। तकदीर का फेर था, वरना हर बच्चा शब्बीर का शेर था। रब की जानिब से तकदीर का फेर था, वरना हर बच्चा शब्बीर का शेर था। शाम हो जाओ सवेरा हो जाना, जिसका चूका कभी मत निशाना, वो है मौला अली का घराना। जिसने सीखा नहीं सर झुकाना, वो है मौला अली का घराना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से सालेही,